खबरें आ रही हैं कि असम्बलियों से इस्तीफे देने का प्लान जो है वो अगला कार्ड नहीं, फिलहाल खान साहब की जो हिदायत है वो सिर्फ नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग। बैरिस्टर गौहर साहब इमरान खान साहब से अडयाला जेल के अंदर मिलने के बाद बाहर आ रहे हैं। क्या हाल है जी? जी बैरिस्टर गौहर साहब, मुलाकात हो गई है खान साहब से आपकी? खैरियत है? हाँ, मेरी मुलाकात हो गई आपकी? जी जी जी, क्या हाल है? खैरियत है? बैरिस्टर गौहर जो हैं वो इस वक्त मिल चुके हैं, अलीमा खान साहिबा के पास इस वक्त जा रहे हैं और उनसे अब गुफ्तगू शुनीद करेंगे, उनको मुलाकात के बारे में आगाह करेंगे और उसके बाद बैरिस्टर गौहर और अलीमा खान फिर बताएंगे मीडिया को कि खान साहब से मुलाकात हो गई। उधर मीडिया में बात मीडिया में करनी है, लेकिन मुलाकात में क्या बातें हुई बताइएगा। देखो, खान साहब के साथ मेरी मुलाकात हुई है। हमारी मुलाकात तकरीबन 20 मिनट रही है। मुलाकात बड़ी अच्छी रही है अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब का सेहत बिल्कुल ठीक ठाक है। खान साहब हशाश बशाश थे। मैंने खान साहब को लास्ट जो हिदायत खान साहब ने दी थी उसके बारे में मैंने खान साहब को ब्रीफ किया है। मैंने कहा सर, मन ऑन पार्लियामेंट्री पॉलिटिकल पार्टी ने आपके जो ख्वाहिशात है उसके मुताबिक फ़ैसले किए हैं। पार्लियामेंट्री पार्टी ने भी उसकी तौसीक़ की है। सारे लोग जो आपके अहकामात थे जिस तरीके से चाह रहे थे वो सब लोग जो हमारे डिस्क्वालीफाई कराए गए उनकी सीटों पे हमारी तरफ से बॉयकॉट है, जो खान साहब ने अप्रिशिएट किया। इसी तरह जो असम्बली है उनकी सारी कमेटियों से हमने इस्तीफ़ा दिए हैं। खान साहब ने ये भी हिदायत दी है कि असम्बली से इस्तीफ़े तो दे दिए, लेकिन अगर उनके पास आपके पास उसकी चाबी तक अवेलेबल है, ड्राइवर है, गाड़ी है, सब कुछ कल परसों में आप हुकूमत को वापस करें। ये फैसला हमारा अटल है, हम फैसले से इस्तीफ़े वापस नहीं लेंगे। दूसरी बात यह है कि जो खान साहब ने अफ़गानिस्तान में जो ज़लज़ला आया है उसमें लोग शहीद हुए, ज़ख्मी हुए हैं। खान साहब ने उनके साथ ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया। खान साहब ने यह भी कहा जिस तरीके से अफ़गानिस्तान के लोगों को बाहर भेजा जा रहा है उस पर मेरे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात है और मैंने उसको कंडेम किया। लास्ट टाइम मैंने इस पर बात भी की है। सेकंड, सारी पार्टी को उन्होंने हिदायत दी है कि इस वक्त जो फ्लड है पंजाब में उस फ्लड में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले। लोगों का जितना भी आप मदद कर सकते हैं आप लोगों की मदद करें, अपने भाइयों के काम आए। पार्टी बाजी से बालातर होकर के अपने भाइयों की आप वो करें, खिदमत करें। दूसरी बात है कि जो मेरी स्पीच थी और मेरी कल की प्रेस टॉक थी वो पर्सनली मरतबा खान साहब ने बड़ा अप्रिशिएट किया और मुझे उस पर एक शाबाश पहली मरतबा खान साहब की तरफ से मिली। अच्छा बताइएगा, 5 अगस्त और 14 अगस्त के बाद अब लाएमल खान साहब दे रहे हैं या देने वाले हैं, या आज उन्होंने क्या कहा सियासी तौर पर क्या करेंगे, मुज़ामत करेंगे? आपकी हिदायत थी, हिदायत के मुताबिक हमने सितंबर को एक जलसा बड़ा करना था, उसका अनाउंस हमने करना था। बच्चों के पेशावर में भी फ्लड आया हुआ है और बाकी सूबे में भी के पंजाब में भी, क्योंकि उसमें सारे लोगों ने आना है। तो खान साहब ने उस पर यह कहा ठीक है जलसा करें आप सितंबर में, और सितंबर की कोई भी डेट अली अमीन साहब कहेंगे तो इंशाल्लाह ताला पार्टी कंसेंसस के साथ उसका डेट अनाउंस करेगी। जलसा पेशावर में होगा, सितंबर में होगा। एग्जैक्ट डेट फिर वो कहता है अली अमीन साहब से डिस्कस करके जो अरेंज करेंगे इंशाल्लाह ताला वो अनाउंस करेंगे। मैंने उनको कहा कि जो डेट एग्जैक्ट इसलिए नहीं अनाउंस की कि वो फ्लड की वजह से। खान साहब कहते हैं ठीक है। जिस तरह कमेटियों से इस्तीफे दिए आप लोगों ने, इस तरह खबरें आ रही हैं कि असम्बलियों से इस्तीफे देने का प्लान जो है वो अगला कार्ड है। नहीं, फिलहाल खान साहब की जो हिदायत है वो सिर्फ नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी से, वो जो हमारी नेशनल असम्बली की कमेटी से उससे हमारे इस्तीफे हैं, असम्बली से या सेनेट से बाकियों से अभी। वैसे साहब आपको अप्रिशिएट किया जैसे अभी भी बता रहे थे काफी लंबे अरसे बाद, तो आप आज क्या फीलिंग्स है आज आपकी? बड़ा खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैं ज़्यादा इस बात पे खुश हूँ कि खान साहब के पास वो कोई टीवी की सहूलत मौजूद है। खान साहब ने वो टीवी का जो स्पीच है वो पढ़ी है, वो खुद खान साहब ने सुना है। लेकिन मैं समझता हूँ मैं नहीं, हमारे सारी साथी खान साहब के साथ डटे हुए हैं, लॉयल हैं, वो बड़े स्ट्रॉन्ग खान साहब के सपोर्ट में बोलते हैं और हम खान साहब की पॉलिसी के मुताबिक चलते हैं। हम सोच भी नहीं सकते कि खान साहब की पॉलिसी को हम रद्द कर दे या ख़त्म करें या कोई सेकंड कर दे। हम उसको सिर्फ एग्जीक्यूट करते हैं। कामात हमेशा से खान साहब के होते हैं। हाँ, हम ये ज़रूर समझते हैं कि खान साहब के केसेस सियासी नौइयत के हैं, ये कोर्ट कचहरियों के केसेस नहीं है। इसके लिए एक सियासी हल होना चाहिए। खान साहब को आइसोलेट किया, खान साहब को आप बच्चों से ना मिलने दे, बात न करने दे, फैमिली से ना मिलने दे। आज हमारी 20 मिनट की मुलाकात हुई, इस तरह मुलाकातें आप कम करोगे तो इससे देखो ना मजीद दूरियां पैदा होगी, मजीद नफरत बढ़ेगी। इसलिए ये नहीं होना चाहिए। इस वक्त एक मकबूल तरीन लीडर जेल में, इसके साथ आप अवाम की मुलाकात करोगे, अवाम सुनना चाहती है कि वो क्या कह रहे हैं। फैमिली की मुलाकात होगी, लीडरशिप की मुलाकात होगी तो बड़ी अच्छी स्टेटमेंट है बाहर। मतीउल्लाह जान ने रात को अपने विलाग में कहा है कि खान साहब की सेहत जो है वो बिल्कुल ठीक
ٹھیک نہیں ہے, ان کو سننے کا مسئلہ ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں ملاقات میں نے کی ہیں, یہ شاید کوئی غلط خبریں بنا رہے ہیں. خان صاحب کی صحت الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, حشاش بشاش تھے, ٹی وی ہے, اخبار ہے, بالکل خان صاحب کی طبیعت ٹھیک ہے. پنجوٹر صاحب نے ابھی میرے انٹرویو میں بولا ہے کہ ان کے دانت اور کان کے حوالے سے کافی زیادہ تشویش پائی جا رہی ہے. وہ یہ لوگوں نے کیا, خان صاحب نے نہیں کہا کہ مجھے کوئی ایسی اور ذاتی معالج کو ملنے دیا جا رہا ہے. مینڈیٹ ملا ہے خان صاحب کی طرف سے, اپریشیٹ بھی کیا گیا ہے. کیا آپ کی پارٹی بھی آپ کو یہ مینڈیٹ دیتی ہے؟ کیونکہ آپ کی پارٹی کے اندر اختلاف رائے پائی جاتی ہے, آپ کچھ بات کرتے ہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب کچھ بات کرتے ہیں, خان صاحب کچھ کرتے ہیں اور ان کی فیملی کچھ بات کرتی ہے. نہیں دیکھو, وہ چاہے سلمان صاحب کرے, چاہے میں کروں, چاہے فیملی کروں, وہ الفاظ کی ادائیگی میں لوگوں کا فرق ہو سکتا ہے اور اپروچ میں فرق ہو سکتا ہے. باقی ہم ساری خان صاحب کی بات, ملاقات آپ کی کیسے ہوئی؟ عمران خان صاحب, میں آپ کو بتاتا ہوں, خان صاحب ہی چیئرمین تھے, وہ چیئرمین ہے, وہ چیئرمین رہیں گے. میں خان صاحب قائم مقام تو ہے نا؟ نہیں, میں قائم مقام کی لفظ نہیں استعمال کرتا, میں خان صاحب کا نمائندہ ہوں. جب بھی وہ احکامات دیتے ہیں, گور صاحب بات جائے گی, بڑھے گی. ایک چیز آپ کو بتاؤں, خان صاحب نے اپنی سیٹ پہ مجھے بٹھایا ہے, یہ میری جان چلی جائے گی, اذان ہو رہی ہے, خان صاحب نہ بے وفائی نہیں کروں گا. سر آپ تو وفادار ہیں, آپ کے ساتھ ہی آپ کے اوپر جو دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, لوگ یہ کہتے ہیں, لوگ یہ کہہ رہے ہیں, دیکھیں نا میں آپ کو بتا رہا ہوں, لوگ یہ سمجھتے ہیں سیاست ایک ٹف گیم ہے اور آپ کو سب کو سننا پڑتا ہے. خاص کر پاکستان تحریک انصاف ایک الگ نوعیت کی ہے. یہاں ہمارا وڈیرزم نہیں ہے, خان کلچر نہیں ہے, کنگ پارٹی نہیں ہے, ہم ڈکٹیٹوریل نہیں ہے کہ تم نہ بولو, تم آ جاؤ, تم نہیں. میری تعریف کرو تو تم میرے قریب آ جاؤ گے, تم میری تعریف نہیں کرو گے تو پھر میں آپ کو عہدہ بھی نہیں دوں گا. نہیں, یہ خان صاحب کی پارٹی ہے, خان صاحب اپنے لوگوں میں بیٹھے ہوتے ہیں, اس لیے وہی وہ موٹیو ہم لے کے چل رہے ہوتے ہیں. لیکن ہمارا اپروچ یہ ہے کہ آج بھی خان صاحب نے یہ کہا کہ ہم نے ریزگنیشن پہ ہم کیوں آئے. وہ کہتا ہے 3 سال سے میں کوشش کرتا رہا کہ ہماری ڈائلاگ ہو, بات ہو. دیکھو ہم اسمبلیوں سے تک قسم کے 180 سے 90 کی سیٹ کے ساتھ بیٹھے, پھر بھی ہم نے کہا کہ بات چیت ہو. پھر اسمبلی میں 91 کے ساتھ بیٹھے, اب 76 کے ساتھ ہے, پھر بھی ہم نے کہا اچکزئی صاحب کی پلیٹ فارم سے پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بات ہو. پھر ہمارے لوگوں پہ جب گولی چلی, پھر خان صاحب نے کمیٹی بنائی, چلو حکومت کے ساتھ بھی بات چیت ہو, پھر بھی کرو, پھر بھی نہیں دیے. نہیں, ان کا مطلب یہ ہے. اور پھر استعفے اس لیے دیے کہ جب اسمبلی میں بولے تو آپ میوٹ کرو, اسمبلی میں بولے تو آپ ڈیلیٹ کرو. اسمبلی میں ہمارے لیڈر آف دا اپوزیشن اور لیڈر آف دی سینٹ اور نیشنل اسمبلی کے جو ہمارے اور بچر صاحب کو, وہ آپ ڈسکوالیفائی کرا کے لیں. چلو کنویکٹ ہو گئے, ڈسکوالیفیکیشن تو نہیں کرنی تھی آپ لوگوں نے. اس کے علاوہ جب آپ نے, ہم کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کی یکجہتی کے لیے یہاں جاتے ہیں تو آپ پارلیمان کے دروازے بند کرتے ہیں. تو ان سرکمسٹانسز نے مجبور کو کہ کہا کہ بھائی ہم استعفا آپ نے فرمایا تحریک انصاف بہت بڑی جماعت ہے, ملگیر جماعت ہے, بہت بڑی لیڈرشپ ہے اس کے اندر, لیکن اپوزیشن لیڈر کے لیے اچکزئی صاحب کی نامزدگی کیوں نہیں؟ دیکھو وہ بھی تحریک انصاف سے کیوں نہیں کیا گیا؟ نہیں, وہ خان صاحب کا فیصلہ ہے, اچھا فیصلہ ہے, خان صاحب کے فیصلے کو سارے مانتے. لیکن فی الحال یہ ہے کہ دیکھو نا, وہ ایک نامزدگی ہے, نامنیٹ کیا ہوا ہے. ابھی ہمارے عمر ایوب صاحب ہی اپوزیشن لیڈر ہیں, جب تک وہ کورٹ کا سٹے چل رہا ہے عمر ایوب خان صاحب ہی ہے. کیا قومی اسمبلی سے بھی استعفے دینے کا سوچ سکتے ہیں آنے والے دنوں میں؟ فی الحال ہمارے قومی اسمبلی سے استعفے کا کوئی ذکر نہیں خان صاحب ایک سوال ایک حوالے سے تھوڑی اپڈیٹ دے دیں. یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ چاہتے بھی ہیں اور بات بھی کرتے ہیں کہ گوہر خان صاحب کا رابطہ جو ہے کچھ نادیدہ قوتوں سے ہے اور وہ راستہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. کیا اس معاملے کے اندر عمران خان صاحب آپ کے ساتھ ایک پیج پہ ہیں؟ اچھا, میں آپ کو یہ بتاؤں, میں جس کے ساتھ بھی رابطہ کروں, میں خان صاحب ہی کی ہدایات پہ رابطہ کرتا رہا ہوں. اگر کبھی میں نے کیا, نہیں, میں نے اگر کبھی کیا ہے تو خان صاحب کی ہدایات پہ. میری اول اور آخر ساری وفاداری خان صاحب کے ساتھ ہے اور ان کے لیے. میں دائیں کھیلوں بائیں کھیلوں, میں خان صاحب کے لیے کھیلتا ہوں اور ان کی ہدایات پہ. آپ اور صاحب یہ بتائیے, میں یہ نہیں کہ میں ڈبل سائیڈ نہیں کھیلتا, نہ میں اس پہ بلیو کرتا ہوں. لیکن